अर्ज की आका बिरादरी में अमीर लोग भी हैं मगर मैं बहुत गरीब हूं और इस गरीबी की वजह से मेरी तरफ कोई तवज्जो ही नहीं देता है। गरीबों के जहां में वक्त भी रुक रुक के चलता है, कभी सुबह नहीं होती कभी शामें नहीं होती। मैं आका गरीब हूं, गरीब को कौन पूछता है। मोहब्बत भरी गुफ्तगू हो रही थी हुजूर के साथ, अचानक जिब्राइल अमीन आ गए और आके अर्ज की अल्लाह के हबीब कि जिस जवान से मोहब्बत भरी गुफ्तगू फरमा रहे हैं ना, ये तो कल जोर तक जिंदा है, कल जोर के वक्त तक इसकी जिंदगी है, ये फौत होने वाला है। कल जोर के वक्त इसने मर जाना है मेरे आका। ऊपर से आए थे ना, लोहे महफूज देख के आए, उसकी मौत मुकद्दर बन चुकी है। आका इसके पास थोड़ा वक्त, ये मरने वाला है। जिब्राइल अमीन ये खबर दे के चले गए। कौन? फरिश्तों के सरदार ने खबर दी है, इसकी जिंदगी कल जोर तक। इमामुल अंबिया की आंखों में आंसू आ गए। इसका मतलब ये जाने वाला है, मेहमान है। कुर्बान जाए हुजूर की लजपाली पर और आका की रहमतों पर। मेरे आका ने उस जवान से पूछ लिया, बताया नहीं उसे। मेरे आका ने फरमाया, ओ जवान, तेरी जिंदगी की कोई बहुत बड़ी हसरत हो मुझे बताओ ताकि पूरी कर दी जाए। उसकी आंखों से आंसू बह निकले। अर्ज की अल्लाह के हबीब, गरीबों की हसरतें क्या पूछते हैं। हजारों हसरतें ऐसी कि हर हसरत पे दम निकले। आका जब से आंख खोली है गरीबी ही देखी है। इतना गरीब रहा हूं मेरे आका कि मैं जिंदगी में कभी मीठा नहीं खा सका। मेरे आका आपने पूछ लिया तो अब अर्ज करता हूं, दो हसरतें हैं जो जिंदगी भर परेशान करती रही हैं, लेकिन गरीबी ने ऐसे पंजे गाड़े थे कि वो हसरतें पूरी न हो सकी। इमामुल अंबिया ने फरमाया, क्या? अर्ज की आका, एक तो जिंदगी में कभी मीठा नहीं खाया और दूसरी हसरत ये थी, आका मैं जवान भी हूं, आपका गुलाम भी हूं, काश कोई नेक बीवी मुझे मिल जाती, कोई शरीक जिंदगी मिल जाती, कोई जिंदगी का अच्छा साथी मिल जाता। मेरे आका मेरी तलब थी, मदीने वाले सो रहे होते और वो जिंदगी का साथी और मैं मुसल्ले पे रो रहे होते। कोई ऐसी बीवी मिलती शरीक जिंदगी, हमारी रातें मुसल्ले पे बीत जाती। आका मिल के आप पे दुरूद पढ़ते, मिल के अपने रब को मनाते। कोई नेक शरीफ बीवी मिल जाती, मगर गरीबी ने ऐसे पंजे गाड़े हैं कि न कोई रिश्ता देता है और न कभी मीठा खा सका। कुर्बान जाए हुजूर की रहमत पर। इमामुल अंबिया ने फरमाया, बिलाल उस्मान गनी को बुलाओ, सिद्दीक अकबर को बुलाओ, हजरत अली अल मुर्तजा को बुलाओ। असहाब को बुलाया हुजूर ने और उस जवान से पूछा, तेरी नजर में कोई रिश्ता है? उसने अर्ज की, आका मेरे चचा की जवान बेटी है, नेक भी है शरीफ भी है, मगर गरीबी की वजह से तवज्जो नहीं करता। इमामुल अंबिया ने उसके चचा को बुलाया, फरमाया तैयारी कर, अपनी बेटी को जाके दुल्हन बना, इसी वक्त मैंने तेरी बेटी इसे दे दी है। अभी रुखसती होनी, अभी निकाह होना। उस्मान गनी को फरमाया, हजरत अली अल मुर्तजा को फरमाया, जाओ इन दोनों के लिए कपड़े लाओ। किसी से अभी को फरमाया, बर्तनों का इंतजाम करो। किसी को फरमाया, चारपाइयां लाओ। किसी के जिम्मे चादरें लगा दी हुजूर ने। सारा जहेज इकट्ठा कर लिया हुजूर ने। और उस्मान गनी को फरमाया इसके लिए ऐसा हलवा बनाओ जो कभी नहीं बनाया होगा। कुर्बान जाए कि कल इसने चले जाना है, आज दोनों हसरतें पूरी कर दो इसकी।
اتنا بلا تو ماں نہیں چاہتی جتنا حضور چاہتے ہیں۔ امام الانبیاء کے غلاموں، مسجد نبوی میں اس کا ابھی حضور نے نکاح پڑھا دیا۔ ایک صحابی سے فرمایا تیرا گھر خالی ہے، تو اسے دیتا ہے؟ اور اس کی آقا قربان، فرمایا اس گھر میں اس کی بارات لے جاؤ، دلہن بھی پہنچاؤ، حلوہ بھی پہنچاؤ، سامان بھی پہنچاؤ۔ امام الانبیاء کے غلاموں، سب کچھ پہنچ گیا۔ جب دوسرا دن آیا نا، رات گزری، تو امام الانبیاء نے ایک صحابی کو فرمایا تم زور کے وقت نا اس گھر کے پاس چلے جانا، وہ جس دولہے کی کل شادی کی ہے، اور تم عصر تک نا گھر کے گرد چکر لگانا، اس گلی سے گزرتے رہنا، اور سننا کہ اندر سے رونے کی آواز تو نہیں آئی، اور جو ہی رونے کی آواز آئے مجھے بتانا تو نے آ کے۔ تاجدار انبیاء کے غلاموں، وہ صحابی عصر تک وہاں رہے۔ گلی میں جب جائے اندر سے ہنسی کی آواز آئے، خوشی کی آواز تو آئے، رونے کی نہ آئے۔ عصر کا وقت ہوا، وہ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہوئے۔ امام الانبیاء نے فرمایا میرے غلام کیا خبر ہے؟ عرض کی آقا وہاں تو کوئی رونا نہیں ہے، اندر سے تو ہنسی کی آواز آ رہی، اندر سے تو خوشیاں پنپ رہی۔ امام الانبیاء سجدے میں گرے، مولا یہ کیا راز ہے؟ جبریل فرشتوں کا سردار ہے، اس نے خبر دی تھی کل زور کے وقت جوان نے فوت ہو جانا، اور ابھی تک وہاں رونے کی آواز نہیں آئی، اندر خوشیاں ہنسی ہیں۔ مولا کیا راز ہے؟ اللہ رب العزت نے آواز دی میرے حبیب مجھے اپنی عزت کی قسم جو جبریل نے بتایا تھا سچ بتایا تھا، تقدیر یہی تھی آج اس جوان نے مر جانا ہے، زور کے وقت فوت ہونا ہے، لیکن میرے حبیب جب آپ نے اس کی شادی کر کے سامان بھیجا، کھانے کا انتظام بھی آپ نے کیا تھا، جب آپ نے کھانا بھیجا نا تو عشاء کے وقت دلہا دلہن نے جب دسترخوان لگایا کھانے کے لیے، میرے حبیب ادھر وہ لقمے توڑنے لگے، ادھر دروازے پر کسی بھوکے نے آواز دے دی، اس نے آواز دی تھی میں کئی دنوں کا بھوکا ہوں، مجھے کھانا دو۔ جسے آپ نے دولہا بنایا تھا اس نے دلہن سے کہا، اس نے کہا میرے لیے یہی کافی ہے، مجھے تیرے جیسی شریف بیوی مل گئی، یہی کافی ہے کہ تیرا نکاح حضور نے میرے ساتھ کیا، تو اگر تو اجازت دے تو یہ سارا اٹھا کر فقیر کو نہ دے دے۔ اللہ رب العزت فرما رہا میرے حبیب جو میٹھا اس نے کبھی نہیں کھایا تھا آج ملا وہ بھی اس نے میرے نام پہ دے دی۔ تو جب روٹی اور حلوہ پہنچا نا فقیر کی جولی میں، فقیر نے ہاتھ اٹھائے، مولا ان کی خوشیاں سلامت رکھنا، اس جوڑی کو خوشیاں دینا، انہیں اولاد دینا۔ اے میرے حبیب مجھے اپنی عزت کی قسم، تقدیر وہی تھی کہ اس نے مر جانا ہے، لیکن جب غریب کے ہاتھ اٹھے ہیں میں نے تقدیر بدل کر زندگی بڑھا دی ہے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، تاجدار ختم نبوت، عظمت و شان مصطفیٰ کریم۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اس لیے میری ماں بہنوں بیٹیوں، میرے بزرگوں اور جوانوں، اڑوس پڑوس میں دیکھو کوئی بھوکا تو نہیں سو گیا، کوئی بیمار تو نہیں، دوائی کے لیے تو نہیں تڑپتا ہے، کوئی بچے ایسے تو نہیں تمہاری سرپرستی کے محتاج تو نہیں ہیں۔ ان کے آنسو صاف کرو، اللہ کی عزت کی قسم اگر ان کے ہونٹوں پہ مسکراہٹ آئے گی مدینے والا قبر میں خوش ہوگا، خدا حشر میں خوش ہوگا۔